अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और देखिए श्रीनगर कश्मीर का हाल पूरा बंद है। टूरिस्ट नहीं है ना, टूरिस्ट से ही तो सिटी ब्यूटीफुल लगता है। और संडे मार्केट के दिन भी इतना रश होता था रात को इस टाइम, मतलब इतना रश टूरिस्टों का। और टूरिस्टों को यहाँ संडे मार्केट अच्छा लगते भी है, उनको भी अच्छी चीज़ें मिलते थे ओरिजिनल। लेकिन अब कुछ नहीं है, बस लोकल्स की थोड़ी बहुत भीड़ होगी। कुछ टूरिस्ट है 20%, 20 भी नहीं है, बोलता है 10%। अभी देखते हैं घंटा घर के सामने 2%। अब जो भी हो। एक तो यहाँ के जब टूरिस्ट सीज़न जब होता था, फिर यहाँ के लोग जो कश्मीरी लोग जो है वो अपने लोकल्स को बहुत उस वक़्त वो करते हैं, मतलब नेग्लिजेंस करते हैं, वो लोग भाव नहीं देते हैं। और अब सीज़न लगा हो, मौसम बहार हो, हम लोकल से यहाँ के, हमारे भी तो दिल करेंगे ना थोड़ा घूमने फिरने की, थोड़ा शिकारा राइड्स करें। लेकिन उस वक़्त हमको भी मतलब रेट इतना ऊंचा लगाएंगे। फिर वहाँ कुछ अगर जानकारी वाले कोई हो, फिर उनके लिए भी कुछ गिफ्ट्स लेना पड़ता है। वो तो चलो आपस में एक दूसरे के साथ सलाम दुआ अच्छी बात है, लेकिन फिर भी इन टोटलिटी में बहुत यहाँ पर कुछ अजीब सा माहौल है ना। तो क्या कहूँ, मैं तो दबी सी आवाज़ में मैं एकदम दब सी गई हूँ। कहने के लिए बहुत कुछ है, इतना कुछ है कि क्या कहूँ, दिल फटने को आ रहा है। लेकिन फिर एट द आओगे तो ऐसा है हाल। देखिए खाली, पूरा खाली पड़ा हुआ है। वही मैं बोल रही हूँ ना अच्छा तो बोलने के लिए जैसा लायक नहीं है सच में, क्योंकि मेरे साथ तो बहुत ज़्यादती हुई है। और बुरा कहने जाओ तो दिल भी गवारा नहीं करता है, मतलब कहूँ तो क्या कहूँ टाइप के ना। तो इट्स ओके दिन, अभी बने रहिए। एम्प्टी है, एम्प्टी एकदम खाली। कुछ आए हैं, फिर कुछ लोग बदनाम करके भी जा रहे हैं, कुछ लोग अच्छी बात बोल के भी जा रहे हैं। और अब ले दे करके नुकसान यहाँ के लोगों को खुद है, क्योंकि टूरिस्ट होता तो सब कुछ अच्छा होता। लेकिन टूरिस्ट के साथ बुरा यहाँ के लोग कभी नहीं करेंगे, क्योंकि टूरिस्ट से ही तो इनकम है, इनकमिंग है। आउट गोइंग सिर्फ होते रहेंगे, इनकमिंग नहीं आएंगे, सो कहाँ से फिर उन्नति होंगे, है ना। तो यही बात है। एप्पल लूँगी, एप्पल लूँगी। तो एक खास एप्पल का खा सकती है कोई भी लोग। क्या करूं, कुछ लेने को दिल करता है, लेना पड़ता है। और इधर कुछ, हाँ इसके पास ना ये पसंद आया मुझे, कैटल ये कैटल जरा दिखाओ। बिलो वन। तो
तो हाँ जी, ऐसे सन्नाटा पसरा हुआ है। एक बस आप बोल रहे हैं कि 2% ही रह गए हैं टूरिस्ट। 1.5% वो घटते जा रहा है। एनीवेज, और आज बहुत ही मिरेकल हुआ। यहाँ अमीना कदल उस पार एप्पल था, मतलब एप्पल अभी कोल्ड स्टोर वाला एप्पल है, कश्मीर का ही, तो अच्छा है। थोड़ा थोड़ा दाग होते हैं उनमें ना, इसीलिए वो 100 का 2 किलो, 100 का 1.5 किलो ऐसे देते हैं क्वालिटी देख के। लेकिन उसमें दाग होना लाजिम है, क्योंकि इस रेट में एप्पल ऐसा कहाँ मिलेंगे। अगर आप शॉप पे जाओगे, कोल्ड स्टोर वाला बेदाग वाला लोगे तो 200-250 किलोज ऐसे करते हैं। सो एक लोअर साइड में भी अगर हम देखेंगे तो, लेकिन आम दिन होता है, वे लोग अपने आप से डालते हैं ऑल अनाप शनाप, फिर घर जाके ना बहुत बहुत दुख भी होता है, मतलब हाफ से भी ज़्यादा ख़राब निकलते हैं। सो आज जो मेरिकल हुआ, एक नौजवान सा था, मैं डालूँगी इसमें आपको वीडियो, वो मुझे मेरी मन मर्जी मुताबिक उसने मुझे पिक करने दिया। सो इट्स अ वेरी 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 बिग थिंग फॉर मी, क्योंकि ये आज 2 decades आफ्टर मोर देन हुआ है ऐसा। अदरवाइज़ ये लोग हाथ भी लगाने नहीं देंगे, आपको छूने भी नहीं देंगे। सो पता नहीं आज मेरा कौन सा अच्छा दिन था, तो एकदम चुन के मुझे लेने दिया, और वो भी बोल के कि आप इस साइड से लीजिए, यहाँ पे अच्छा वाला है बोल के। सो आई रियली ब्लेस्ड हिम विथ ऑल माय हार्ट। तो मैं बहुत खुश हो गई, तो मैंने उससे थैंक यू भी कहा, एंड मैंने उसको दुआई भी दी, और मैंने उसको ये भी कहा कि दूसरों को भी थोड़ा देख दू के दिया करो, ऐसा भी नहीं दो कि सारा का सारा घर जाके ख़राब निकले तो किसी के हाई भी लग सकते हैं, है ना। सो लड़का अंडरस्टैंडिंग था। सो मैं बहुत खुश हूँ इस वक्त। नाउ हेडिंग टुवर्ड्स घर की तरफ, तो हम यहाँ से ऊपर फ्लाईओवर से जाएंगे। तो वैसे आज तो निचला वाला रास्ता भी पूरा खुला ही है, कोई जाम वाम का अभी कोई चक्कर नहीं है, लेकिन फ्लाईओवर से निकलेंगे एकदम दनादन। इकबाल साहब को आदत है निकलने की, इकबाल साहब को बिल्कुल वो पसंद नहीं है जाम वाम। बाइक स्कूटी बाइक वगैरह पे होंगे तो अच्छे से एकदम ओवरटेक करके निकाल लेंगे, कभी गाड़ी भी हो हाईवे पे तो निकाल लेते हैं स्मूथली विथ, लेकिन ना अच्छे से। ड्राइविंग सेंस तो है, लेकिन टेक ओवर करना इज़ नॉट गुड, बट ये अच्छी तरह से तरीके नाल से ले लेते हैं। सो या तो अभी ये है फ्लाईओवर से जा रहे हैं, तो ऐसी ज़िंदगी। देखिए कश्मीर आगे से फिर ये शीट डाले ना यहाँ पे, वो उस पार नहीं दिखते हैं। तो मेरे व्यूवर्स, आप लोग सब हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, आबाद रहिए। 2 दिन की ज़िंदगी है, आज है तो कल नहीं भी हो सकते हैं, इसीलिए हर पल को एक खुश मोमेंट, हैप्पी मोमेंट बनाने की कोशिश कीजिए। और बस मर के तो कुछ भी लेके नहीं जाना है, रुपया पैसा धन दौलत कुछ भी नहीं, दिखावा पिखावा कुछ भी नहीं, सब कुछ यही छोड़ छाड़ के अपने आमाल ही लेके जाना है। और मेरी बात तो हर हमेशा एक जैसी होती है, और एक जैसे होंगे भी। जो रिलीजियस वाइज बात करूँगी तो वो तो उसमें तो बदलाव हो ही नहीं सकते हैं। जिस तरह हम कुरान शरीफ फिर पढ़े और पढ़े और पढ़े पढ़ते रहे, मरते दम तक पढ़े, वही पढ़ना है, उसमें कोई चेंजिंग्स नहीं हो सकती है नाउज़ुबिल्लाह। तो उसी तरह से बातों में भी जहाँ तक हो सके बात सेम ही रहेगा। सो मेरा यही कहना है कि जब तक ज़िंदा है मिलजुल के रहिए, कोई किसी का हक मत मारिए, हक अमानत मत खाइए, और जी हाँ, किसी का दिल मत तोड़िए, किसी का दिल मत दुखाइए। ये बहुत बड़ा एक वो है, मतलब ये सबसे बड़ा गुनाह है, क्योंकि टूटे हुए दिल के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद फरमाते हैं कि जिसका दिल वाकई में टूटा हो किसी वैलिड रीज़न से, तो उसके दिल में अल्लाह बसते हैं। सो थिंक अबाउट इट, हाउ द बिग वर्ड इज़ दिस, कि टूटे हुए दिल में अल्लाह बसते हैं। सो ना हमें अल्लाह किसी का दिल टुटाने वालों में से बनाए, ना हमारा दिल कोई तोड़े। लेकिन जो हमारा दिल तोड़ रहे हैं, टुटा रहे हैं, सालों साल डेकेड्स एंड डेकेड्स, उनको अल्लाह हिदायत नसीब करे। और बाकी अल्लाह हमें हर बिदअत और शिरक के शर से बचाए, और अल्लाह हमें सिरातुल मुस्तकीम पे चलने की तौफीक नसीब अदा फरमाए, और अपने बच्चों के पेट में हलाल की रोज़ी रोटी से उनका मतलब जो भी हो हलाल पर फोकस्ड हो,
اور باقی جو آج کل بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں، میں کچھ ہوں، ہوتا کچھ بھی نہیں ہے دکھاوے کے سوا. اور اللہ کسی لوگوں کو عمر میں اضافہ بھی دیتے ہیں، عمر درازی بھی رکھتے ہیں، کیونکہ ان کا جو دوکیلا چہرہ ہوتا ہے، ان کے منافق والا ایکٹیویٹیز ہوتے ہیں. پھر وہ نماز بھی پڑھتے ہیں، قرآن بھی پڑھتے ہیں، تہجد بھی پڑھتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن ان کا نیت جو ہے وہ غلط ہوتا ہے. تو نیت پر ہی ہوتا ہے دار مدار جنت اور جہنم. تو وہ لوگ بہت ہی بدقسمت ہوں گے جس کے دو من ہوں گے، دو چہرے ہوں گے، کسی کو بدنام کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوں گے، کسی کے طاق جھانک کرنے کے لیے، اپنے بیٹی کی عمر کے، بیٹے کی عمر کے، یا پھر کوئی عورت ہو وہ اس مجاز کے، یا مرد ہو، بڈھے ہو، ضعیف ہو، کچھ بھی ہو. بہت بدقسمت کا وہ بات ہے. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت ضرور کرے. اب مرنے کے لیے تو عمر کی کوئی وہ نہیں ہے، ضرورت نہیں ہے. جوان موت تو آج تو زیادہ ہی ہو رہے ہیں. ضعیف جیسے بھی لوگ ہو وہ اپنے آپ کو ٹھنڈورے، اپنے آپ کو چیک ضرور کرے کہ میرا رویہ کیسا ہے. میرا عمل عبادت تو میں کرتا ہوں، لیکن اللہ کو عمل عبادت نہیں چاہیے. اللہ کو نیت صاف اور انصاف کرنے والا اور صحیح معنوں میں انسان جیسا، جو دوسروں کے بارے میں سوچے، دوسروں کی عزت آبرو کو دھکا نہیں پہنچانے والا، اور اپنے زندگی ندامت سے گزارنے والا، اور اپنے آپ کو ہر ہمیشہ چیک کرنے والا، وہ اللہ کو پسند ہے. اور اللہ اسی پر جنت اور جہنم وہ کرتے ہیں. باقی نماز پڑھ کے بھی بولتے ہیں نا، پڑھ کے پتھر لکھ کے چور، آج ویسے ہوتے ہیں. تو بہت ہی عجیب بات ہے. تو اسی لیے ہمیں سب کو سوچنا چاہیے، اچھا نیت رکھنا چاہیے. فرسٹ آف آل جس کے لیے بھی آپ سوچ رہے ہو، جو اپنے لیے پسند ہو، وہ دوسروں کے لیے بھی ہونا چاہیے. باقی بچہ کا بال اتنا بدصورت کاٹا ہے، بہت ہی بدصورت، اتنا بدصورت. دیکھیں نا اس بچے کا کیا، ایک گاڑی ہے، اس گاڑی میں ایک چھوٹا بچہ ہے. نہیں، اب اس بچے کا کیا خطا ہے؟ اس کا تو کوئی خطا ہے نہیں، اس کے ماں باپ نے کاٹا ہے. ایک دم یہودی کا ایسا بچہ بھی بدصورت دکھ رہا ہے. ان کو پتہ نہیں یہ کیوں نہیں سمجھ آ رہا ہے. میرا بلاگ جو بھی دیکھتے ہو تو ان کے گھر میں بھی ایسے بال کاٹے ہوئے لڑکا بچہ اور لوگ ہوں گے. پلیز ماں ہو، بہن ہو، بیوی ہو، سمجھائیے. اور ان کو پیچھے سے آپ لوگ خود دیکھیے کتنے بدصورت دکھ رہے ہیں. یہ جو پیچھے سے سائڈوں سے زیرو کرتے ہیں، بیچ میں ایک عجیب قریب بال رکھے ہوتے ہیں. بہت ہی بدقسمت کی بات ہے قسم سے. کیوں نہیں سمجھاتے ہیں ماں لوگ؟ کیوں نہیں سمجھاتے بیوی؟ کیوں نہیں سمجھاتے بہن لوگ؟ کیوں نہیں سمجھاتے ہیں اپنے گھر کے مردوں کو؟ پھر مرد لوگ بھی عورت کو سمجھائے، جو ٹکنوں سے اوپر پائجامہ پہنتے ہیں، جو اونٹ کے عفان جیسے بال اوپر رکھتے، جو عورتیں ٹرانسپیرنٹ کپڑے پہنتے ہیں، جو بہت ہی غلط ہے ٹرانسپیرنٹ اس طرح سے پہننا. سو وہ سب گھروں میں ایک دوسرے کو نقص نکالا کیجیے. نقص نکالنے سے سچ میں بہت فائدہ ہوں گے. اگر گھر سے ہی نقص نہیں نکالیں گے تو وہ بہت ہی بدقسمت ہے قسم سے، بہت ہی بدقسمت ہے. گھر میں دیٹ مینس دینی ماحول نہیں ہے، کیونکہ دین ہمیں ان چیزوں کی اجازت نہیں دیتے ہیں. تو باقی بس میں تو نکالتی ہوں جہاں تک ہو سکے. اپنے گھر میں بھی نکالتی ہوں، باہر بھی نکالتی ہوں. گھر والے سمجھنے والے سمجھیں گے، نہیں سمجھنے سے میرا حق تو پھر بھی ادا کی ہو جائیں گے. باہر کے لوگوں کو سمجھاتی ہوں. آج تک کسی نے بھی بدتمیزی سے پیش نہیں آئے. ہر ایک نے بولا ایک دم بالکل صحیح فرما رہے ہیں، ہم کوشش کریں گے. اور بہتوں نے اپنے بال کو درست بھی کیا، پھر فون بھی کیا، جب بھی ملا تو دکھایا، دیکھیے آپ کے بات سے. پھر میں کہتی میری بات سے نہیں، پھر یہ بھی شرک ہے. اللہ کے ڈر سے، اللہ کے خوف سے، اللہ کی فکر سے آپ اپنے آپ کو چینج کرو. میرے یا آپ کے پھر کسی اور انسان کے وجہ سے آپ اپنے آپ کو بدلاؤ نہیں لاؤ. اللہ کی وجہ سے، فی سبیل اللہ کے نام سے، اس طرح سے. باقی حجام دکانوں میں دیکھیے آج کیسے پوسٹرز لگے ہوتے ہیں بال کا، ویرائٹیز آف بال کا وہ نقشہ لگا کے ہوتے ہیں. پتہ نہیں ہمارے یہاں کے جو ریلیجس لوگ ہیں وہ کہاں گئے. ان کو سمجھانا چاہیے تھا. لیکن اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ ان کے شب میں جو قدم بڑھا کے ویسا بال کاٹنے جانے والے لوگ خود کو اپنے قدم کو روک دینا چاہیے، تاکہ جو وہ کاٹنے والا ہے وہ زیادہ بے گناہ ہے. جو خود جا رہے ہیں ان کے دروازے تک اور کٹوا رہے ہیں وہ زیادہ گنہگار ہے. تو سمجھنے کی ضرورت ہے ہم سب کو. باقی اللہ رب العزت ہم سب کو صراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے، اور ہم سب کے گناہ مغفرت ہو جائے.
اور ہم سب کو ہدایت نصیب ہو، بس ہم سب کو ہدایت نصیب ہو، اور ہم سب کے دلوں میں محبت آ جائے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت اور حسن سلوک، حسن اخلاق، ان پہ بہت زور فرمائے ہیں. تو اسی لیے ہم سب کو اس بارے میں غور فکر کرنے کی سخت ضرورت ہے. باقی گلے شکوے، عیبت غیبت، شرک بدعت، ان سب سے اللہ ہمیں بچائے، اور انسان خود بھی اپنے آپ کو بچنے کی اور اپنے اندر ہدایت کی طلب کرے. جب تک ہم اپنے اندر ہدایت کی طلب نہیں کریں گے تو اللہ بھی ہمیں ہدایت نہیں کر سکیں گے. اسی طرح سے ہم کو خواہش جنت الفردوس کے نہ ہو تو اللہ بھی ہمیں انٹری نہیں کرا سکتے ہیں. تو اسی لیے بس سب لوگ جنت الفردوس کی طلب رکھیے، اس میں جانے کی خواہش رکھیے. یہ دنیا 2 دن کے ہیں، یہاں آپ سونا ہیرا موتی چاندی کا بھی محل بنایا ہو، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے 2 گز زمین 2 گز کفن پہن کے جانا ہے. اس کے لیے فکر مند ہو جائیے. اوکے دین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.